बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 मार्च 2025 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलवा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। आरामदेह उम्रा के लिए मनासिक के दौरान अपने पैरों की हिफाजत के लिए हज और उम्रा की अहम हदायत। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने उम्रा के दौरान अपने पाँव का ख्याल रखने की अहमियत पर जोर देते हुए मुक़द्दस मकामात के दौरान नकलो हरकत के दौरान ज़ायरीन के आराम और हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए अहम इक़दामात पर जोर दिया। वज़ारत ने वज़ाहत की कि कुछ आसान हदायत पर अमल करते हुए थकावट को कम किया जा सकता है और इस बात को यकीनी बनाने में मदद मिल सकती है कि इबादत को आसानी के साथ अंजाम दिया जाए। हुजाज कराम से कहा गया है कि पैरों को तनाव और चोट से बचाने के लिए लंबे फासले तक नंगे पाँव चलने से गुरेज करें। चलने के लिए मौजू आरामदेह जूते पहने ताकि हरकत के दौरान पैरों को ज़रूरी सहारा मिले, और जब थकावट महसूस हो तो आराम से रुकें और जहनी सुकून को बरकरार रखने के लिए आराम किया जाए। दूसरी तरफ मस्जिद हरम और मस्जिद नबी में रमज़ान का पहला जुमा लोगों ने नमाज जुमा अदा की। सऊदी अरब में लाखों फर्जंदान इस्लाम ने हरम शरीफ में रमज़ान के पहले जुमा की नमाज खुशू और खसूस से अदा की और बेशतर वक्त दुआओं में गुजारा। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक इदारा उमूर हरमैन की जानब से मस्जिद हरम और मस्जिद नबी में नमाज जुमा की अदायगी के लिए मिसाली इंतजाम किए गए थे। इंतजामिया ने मस्जिद हरम के अंदर और बैरूनी शहरों में जुमे को सुबह से ही इंतजाम मुकम्मल कर लिए थे ताकि लोगों को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े और वो आराम और सुकून से नमाज अदा करें। हरमैन इंतजामिया ने मस्जिद हरम और मस्जिद नबी में आने वालों की सहूलत के लिए 11,000 से ज़ायद कारकुनों को तैनात किया था, जो ज़ायरीन की रहनुमाई करते हुए उन्हें नमाज के लिए मखसूस मकामात की निशानदही करते रहे। मस्जिद नबी में भी इंतजामिया ने ज़ायरीन की बड़ी तादाद के पेश नज़र खसूसी इंतजाम किए थे। मस्जिद नबी के बैरूनी सहनों, बरामदों और छतों पर भी नमाज अदा करने के लिए खसूसी इंतजाम किए गए थे। खादम हरमैन शफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने कौमी फलाही मुहिम के 5वें एडिशन की मंजूरी दे दी। मुहिम का आगाज़ सऊदी अरब में नेशनल प्लेटफॉर्म चैरिटेबल वर्क एहसान प्लेटफॉर्म के जरिए जुमा 7 मार्च से किया गया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक माह सियाम में फलाही कामों के लिए प्लेटफॉर्म की सहूलत फराहम की गई है ताकि लोग इसमें हिस्सा डाल सकें। एहसान पोर्टल के निगरान कमेटी के सरबराह डॉक्टर माजिद अल कसबी ने सऊदी क़यादत की जानब से फलाही कामों में भरपूर ताउन पर उनका शुक्रिया अदा किया है। शाही अहकामात के तहत साल 2021 में कौमी एहसान पोर्टल को लॉन्च किया गया था, जिसका मकसद ज़रूरतमंद तबके की मुसद्दका ज़राए से मदद करना है। डॉक्टर माजिद अल कसबी ने कहा कि एहसान पोर्टल के 5वें एडिशन का आगाज़ कर दिया गया है, जबकि साबका एडिशन अवामी सतह पर जो है वो गैर मामूली मकबूल हुए। चौथे एडिशन में 1.8 अरब रियाल जमा हुए, जबकि तीसरे एडिशन में 760 मिलियन रियाल और दूसरे में 750 मिलियन, जबकि पहले एडिशन में 800 मिलियन रियाल के अतियात जमा हुए थे। एहसान प्लेटफॉर्म की कार्रवाई मुकम्मल तौर पर शफाफ होती है, जिसकी निगरानी के लिए 13 हुकूमती इदारों पर मुश्तमिल मुश्तरका टीम काम करती है ताकि एहतियात के मामलात को मुकम्मल तौर पर शफाफ रखा जाए। पोर्टल के अलावा टोल फ्री नंबर 800-1247-000 पर भी रब्ता किया जा सकता है। ज़ायरीन मस्जिद हरम में जमज़म के इस्तेमाल में एहतियात बरतें। इदारा उमूर हरमैन शफैन ने ज़ायरीन हरम से अपील की है कि अब जमज़म के इस्तेमाल में एहतियात बरतें। पानी पीने के बाद इस्तेमाल शुदा गिलासों को मखसूस मुकाम पर डालें और कूलर के ढक्कन को ना खोलना चाहिए। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक इदारा उमूर हरमैन की जानब से ज़ायरीन को हदायत जारी की गई है कि इंतजामिया की जानब से रमज़ान मुबारक में आब जमज़म की मुस्तकिल फराहमी का खसूसी अहतमाम किया जाता है। जमज़म की मुस्तकिल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए 20,000 कूलर्स मस्जिद हरम के मुख्तलिफ मकामात पर रखे गए हैं, जिनमें गिलास भी मौजूद हैं। इसके अलावा इस्तेमाल शुदा गिलासों को रखने की जगह भी मखसूस है। इदारा हरमैन का मजीद कहना था कि मस्जिद हरम में वज़ू के लिए जगह मखसूस है जहाँ बासानी वज़ू किया जा सकता है, इसलिए इस बात का ख्याल रखा जाए कि आब जमज़म की सहूलत पीने के लिए फराहम की गई है। वाज़ेह रहे, बाज़ लोग आब जमज़म कूलर से वज़ू भी करते हैं, जिसकी वजह से वो जगह गीली हो जाती है और दूसरे लोगों के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मोटापे से परहेज़ घर से शुरू होता है। सऊदी अथॉरिटी वालिदैन को हमेशा अपने बच्चों को खुराक के बारे में ज़्यादा आगाही रखनी चाहिए। SFDA ने सेहत की निगहदाश्त में ख़ानदानों के अहम किरदार पर जोर देते हुए ये बात कही है।
اور انہیں موٹاپے کے عالمی دن کے موقع پر ایک بیان میں SFDA نے والدین پر زور دیا کہ بچوں کو میٹھے مشروبات مثلاً سافٹ ڈرنکس کی جگہ پانی اور قدرتی پھلوں کے جوس پینے کی ترغیب دیں۔ SPA کے ذریعے جاری کردہ بیان میں کہا گیا کہ فیملیز کو بھی فاسٹ فوڈ کے استعمال کو نمایاں طور پر کم کر دینا چاہیے، جس کا وزن میں اضافے اور صحت سے متعلق مسائل میں کلیدی کردار ہے۔ غذا کو تلنے کی بجائے SFDA نے کھانا پکانے کے زیادہ صحت مندانہ طریقوں مثلاً گرلنگ اور روسٹنگ کی وکالت کی ہے۔ اتھارٹی نے کہا موٹاپے کی شرح میں عالمی سطح پر خطرناک اضافے کو تسلیم کرتے ہوئے بڑھتے ہوئے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اتھارٹی زیادہ آگاہی کی ضرورت پر زور دیتی ہے۔ موٹاپا ایک پیچیدہ بیماری ہے جو تمام دنیا میں وبائی امراض کی سطح تک پہنچ چکی ہے اور 1975 کے بعد سے یہ 3 گنا زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ عالمی سطح پر اس میں اضافے کی وجہ سست روی کا حامل طرز زندگی اور غیر صحت بخش غذائیں ہیں۔ پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی میں حج 2025 کی ای بیلٹنگ کا عمل مکمل ہو گیا۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی میں حج 2025 کی ای بیلٹنگ کا عمل مکمل کر لیا گیا۔ PAA کے مطابق حج ای بیلٹنگ کی تقریب PAA ہیڈ کوارٹرز کراچی میں منعقد ہوئی، جہاں پر ڈائریکٹر EVM موجودگی میں قرعہ اندازی کا عمل مکمل کیا گیا۔ بیان میں کہا گیا کہ ڈائریکٹر جنرل PAA نے اسٹارٹ بیلٹنگ کے بٹن پر کلک کر کے ای بیلٹنگ کا عمل مکمل کیا اور ای بیلٹنگ میں کامیاب ہونے والے امیدواروں کا اعلان کیا۔ قرعہ اندازی کے ذریعے حج پر جانے والے ملازمین کی تعداد میں اضافہ کیا جائے گا۔ جدہ ایئرپورٹ پر 70 نئے ای گیٹس کا باضابطہ طور پر افتتاح کر دیا گیا۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جانے والے مسافر اب 70 جدید ای گیٹس کی سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور بنا کسی کے خود سے اپنی امیگریشن کی کارروائی مکمل کر سکتے ہیں۔ مکہ ریجن کے نائب امیر شہزادہ سعود بن مشعل نے اس نظام کا افتتاح کیا جو چیک ان اور روانگی کے طریقہ کار کو آٹومیٹک بنانے کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ AI سسٹم سے چلنے والے ای گیٹس کو ایئرپورٹ کی کارکردگی کو بڑھانے، سیکیورٹی اسکریننگ بہتر بنانے اور مسافروں کے انتظار کے اوقات کو کم کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جس سے روزانہ 1,75,000 مسافر کو ایئرپورٹ سے گزرنے کی اجازت ملتی ہے۔ ٹرمینل 1 اور ایگزیکٹو آفس کی سہولیات میں اسٹریٹجک طور پر پوزیشن میں ہے۔ ہر ای گیٹ روزانہ 2,500 مسافروں کو سنبھال سکتا ہے۔ سعودی اکانومی میں غیر منافع بخش شعبہ پہلی بار 100 ملین ریال کی وہ 100 بلین ریال سے زیادہ کی وہ حصہ ڈال رہا ہے۔ سعودی عرب میں غیر منافع بخش شعبے نے اپنی تاریخ میں پہلی بار اقتصادی شراکت میں 100 بلین ریال کی حد سے تجاوز کیا، جو کہ مجموعی گھریلو پیداوار GDP کے 3.3% کے برابر ہیں۔ یہ انکشاف کنگ خالد فاؤنڈیشن کی جانب سے تیار کردہ غیر منافع بخش شعبے کے امکانات 2025 کے عنوان سے ایک غیر منافع بخش سیکٹر آؤٹ لک رپورٹ میں کیا گیا۔ رمضان میں صحت مند زندگی گزاریں، نمک کم کر کے پیاس سے بچیں۔ وزارت صحت نے اپنے آگاہی پلیٹ فارم لیو ہیلدی کے ذریعے صحت مند اور متوازن روزے کو یقینی بنانے کے لیے رمضان کے مہینے میں نمک کا استعمال کم کرنے پر زور دیا۔ وزارت نے یہ تصدیق کی ہے کہ کچھ عام غذائیں جیسے ڈبے میں بند کھانے، ساسیجز، پنیر اور چٹنی جیسے مایونیز، مسٹرڈ، کیچپ میں زیادہ مقدار میں چھپا ہوا نمک ہوتا ہے، جو دن کے وقت پیاس کے احساس کو بڑھاتا ہے اور جسم میں سیال توازن کو متاثر کرتا ہے۔ ان اثرات سے بچنے کے لیے وزارت نے نمک کو قدرتی مسالوں اور جڑی بوٹیوں سے بدلنے کی سفارش کی تاکہ کھانے کو مزیدار اور صحت بخش ذائقہ ملے، جسم کو توازن کو نقصان پہنچائے بغیر، جس سے روزہ دار کو پیاس کے احساس کو کم کرنے اور روزے کے پورے گھنٹوں میں ہائیڈریشن برقرار رکھنے میں بھی مدد ملتی ہے۔ غیر ملکی کی غیر قانونی ٹرمینیشن پر کمپنی کو 1.9 ملین ریال کا جرمانہ ادا کرنا پڑا۔ جدہ میں لیبر کورٹ نے ایک اپیل کورٹ اس نے لیبر کورٹ کے اس فیصلے کو برقرار رکھا ہے جس میں ایک غیر ملکی کمپنی کو اس بات کا پابند کیا گیا ہے کہ وہ ایک مصری انجینئر کو اس کی ملازمت کے معاہدے کو غیر قانونی طور پر ختم کرنے پر 19 لاکھ ریال کا معاوضہ ادا کرے۔ اوقات سعودی گزٹ کی رپورٹ کے مطابق کمپنی نے حکم کی تعمیل کی اور گزشتہ ہفتے ملازم کے اکاؤنٹ میں رقم بھی جمع کروا دی۔ عدالتی فیصلے میں اس رقم کی ادائیگی بھی شامل تھی جس میں اس کے پورے معاہدے کی جو نمائندگی کی 6 سال کے لیے، اور جس میں غیر قانونی طور پر ختم ہونے کا معاوضہ، اینڈ آف سروس بونس، چھٹیوں کا الاؤنس، معاہدے میں طے شدہ ماہانہ بونس اور دیر سے سیلری، اور اس کے علاوہ اسے پچھلے 8 سالوں سے جو کلین سروس کا سرٹیفکیٹ دینا شامل تھا۔ مقدمے کے مطابق چند سال پہلے مصری ملازم نے ایک بڑی کمپنی سے 6 سال کی مدت کے لیے معاہدہ کیا تھا۔ پہلی مدت ختم ہوئی اور معاہدے کی اسی طرح کی شرائط کے تحت 2021 میں شروع ہونے والے اور 2027 میں ختم ہونے والی مزید سال کی مدت کے لیے معاہدہ کیا تھا۔ پہلی مدت وہ ختم ہوگی اور اس کی تجدید کی گئی تھی، لیکن کمپنی نے 4 مہینے بعد ان کی خدمات
ख़त्म कर दी और इसका मतलब है कि उसके पास मुआहदे में 5 साल और 8 माह अभी बाकी थे। जो मुलाजिम है उसने अपनी दरख्वास्त में कहा कि वो मुआहदे की बाकी मुद्दत के लिए मुआवजे का मुतालबा कर रहा था और जो कंपनी है वो उसको जो है मुआवजा देने से इनकार कर रही थी। और जो उसके वक्त जो है कंपनी ने जो एम्प्लॉई है उसने गौसी प्लेटफॉर्म और कीवा के मुआहदे के बाद जो है लेबर कोर्ट से रजू किया, जहां फैसला उसके हक में सुनाया गया। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।